आज से होके आया ना तो हुजूर बुल्ले शाह को मिलने आया रहमतुल्लाह ताला। तो आपने फरमाया यार कोई गल ही सुना, यार दे घरों होके आया तू है, कोई गल ही सुना। अब क्योंकि हजरत जी ये वाला दौर तो नहीं था ना, तब तो तस्वीरों का तस्वुर भी नहीं था, ये तो अब चंद सालों में सारा कुछ आम हुआ है। तब तो जो आते थे वो ही बताते थे। वो अमी फिर किसी ने कलाम तो नहीं लिखा था, आने वालों ये तो बताओ शहर मदीना कैसा है? क्योंकि तब ये कैमरे आम नहीं थे जी, तब ये टीवी चैनल आम नहीं थे, इसलिए फिर किसी ने कहा था ना, आने वालों ये तो बताओ शहर मदीना कैसा है? तो वो फिर जब वो आया ना तो हुजूर बुल्ले शाह रहमतुल्लाह तआला उसको कहते हैं भाई वो यार दे घरों हो के आए तो दस हाँ फिर यार दा घर किवें दा है? तो वो भी फिर को बेचारा मेरे हार दा ही सी। वो आगे से कहता है हजरत मैं तुहानूं की दसां, जदों मैं उत्थे गया तो फिर उत्थे नूर ही नूर सी। बाबा बुल्ले शाह साहब को पता था है नहीं जोगा कोई नहीं कि नूर दिसे हजरत। फिर वहाँ हुजूर बुल्ले शाह ने फिल बदी कुछ कलेमात लिखे हजरत। अब क्या कहते हैं उसको मुखातिब करके, अब फरमाते हैं तेनू काबे विच पिया नूर दिसे। और फिर लाइटां ही वेख आए हैं, लाइटां वाला नहीं लभा किते हैं, फिर लाइटां ही जिवें असीं तस्वीरां ही खिच आने हजरत जी हैं। हजरे असवद कल तस्वीर, काबे दे दरवाजे कल तस्वीर, तवाफ करदियां तस्वीर, काबे नूं पिछा करके तस्वीर, सफा मरवा ते तस्वीर, आबे जमजम पींदियां तस्वीर, हुजूर दियां जालियां के तस्वीर, हुजूर दे रोजे नूं पिछा करके तस्वीर। असी भी तस्वीरें ही खिच आने हैं चले आ तस्वीर खिंचन गए ना पुत्र, बड़ा ध्यान रखना, बेदबी ना करना। लातादाद तस्वीरें चढ़ी होती हैं, वो अल्लाह के घर नूं कंड करके खलोते देने तो जनाब तस्वीर, हुजूर की जालियों को कंड करके खड़े हैं और तस्वीर। तेरी जुरत किवें पड़ गई उत्थे कैमरा कड्ढन दी? जहाँ बुजुर्ग कहते हैं सा भी ध्यान ना लई भाई, ये अल्लाह के महबूब का दरबार है, सा भी ध्यान ना लई, कितने सा भी ऊंचा ना ले लई, ये अल्लाह के महबूब का दरबार है। और उस दरबार का ये आलम है कि 70,000 सुबह और 70,000 शाम को फरिश्ते सलाम पेश करने आते हैं। तेरी जुर्रत किवें पड़ गई वहाँ से मोबाइल निकालने की है? और फिर हुजूर के रोज़े को कंड करके वहाँ अपनी तस्वीर खींचनी, क्या कर लेगा तू इस तस्वीर से? तूने तो अपना मुराल और गिरा दिया नीचे। बड़ा अदब करना पुत्र, अल्लाह करम करे ना, बड़ा कुछ भी नहीं होंदा तस्वीरों नाल। आओ हाँ हाँ पुत्र, ये तस्वीरों से नहीं इज्जतें मिलती, इज्जत उसी की होगी जिसको अल्लाह और अल्लाह का रसूल अता करेगा हजरत है। तस्वीरों से इज्जतें मिलती हैं हजरत, तस्वीरों से नहीं मिलती पुत्र, ना फेसबुक से मिलती हैं। ये उसी की इज्जत उसी की होगी जिसको अल्लाह और अल्लाह का रसूल अता करेगा। हमेशा पुत्र कोशिश करना कि अल्लाह राज़ी रहे, अल्लाह का रसूल राज़ी रहे, कोई ऐसा फेल ना करना कि लेकिन मैंने देखा हजरत तस्वीरें ही तस्वीरां ने, कदी वो मस्जिद नबी के दरवाजे अगे तस्वीरां, कदी जनाब किते तस्वीरां, कदी किते तस्वीरां। बच के रहना पुत्र ज़रा इनसे है, इस तरह कुछ भी नहीं होता, ये अंदर के चाह ही हैं बेतुके से। वहाँ बस अल्लाह जब मौका देना हुजूर की बारगाह में जाना, सलाम पेश करना है, कुछ अपनी अर्जियाँ सुनाना उनको, हुजूर गंदा अंदर लैके आया वह साफ फरमा दे, तू कैमरा कढ़ लिया यार, तू कैमरा कढ़ लिया है, तू देख तो सही तू कहाँ है यार, कोई अर्जियाँ सुना हुजूर ने। हुजूर मेरी तन्हाइयाँ पाक नहीं को करम फर, हुजूर निगाहां पाक नहीं करम फर, हुजूर अखां पाक नहीं करम फर, हुजूर 5 वेले की नमाज नहीं पढ़ी जाती करम फर, तू कैमरा कढ़ लिया कुछ सुना। इसलिए तो हजरत जी बस अकल मारी गई है ना। वो लिखो ना, लिखा था गोलड़े के शहजादे ने, वो मेरे को शेर ठीक नहीं होते लेकिन चलो मफहूम वही होएगा, वो शर्मे इसियाँ से सामने जाया नहीं जाता। औलाद हैं जी, खून है रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम का जी, औलाद हैं आपकी, ठीक है जी। वो क्या कह रहे हैं, शर्मे इसियाँ से सामने जाया नहीं जाता, तू कैमरा कढ़ ले मियाँ, तू की आइटम है भाई, तू कैमरा कढ़ लिया फड़ के, देख तो सही तू कहाँ आया हुआ है। वो कहते हैं शर्मे इसियाँ से सामने जाया नहीं जाता, ये भी क्या कम है कि तेरे शहर में आए हुए हैं, तू कैमरा कढ़ ले यार, तू मुजरम है, तू मुजरम है, मुजरम बन के पेश हो वहाँ, तू कैमरा कढ़ ले यार है पुत्र। अल्लाह खड़े उथे हुजूर नूं अपने दुख सुनाइए, कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर न हो, है कुछ अर्जियाँ सुनाइयो यार उन्होंने कुछ। तू कैमरा कढ़ लिया है यार,
ہاں تو کیمرہ کھڑ لے، تینوں بھول گیا اپنا سارا کچھ، کرتوتاں نہیں تینوں یاد اپنی، تو دیکھ تو کہاں ہے، تو دیکھ تو کہاں ہے حضرت جی۔ حضور نبی علیہ السلام کا دربار تو بیٹا بہت بڑا دربار ہے نا، میں آپ کو قسم اٹھا کے کہتا ہوں، ہر دوسرے تیسرے نے لاہور جانا ہوتا ہے، اللہ دی قسمیں شرم دے مارے داتا صاحب بھی نہیں جان ہوندا ہے، شرم دے مارے شرم آندی ہے کہ کتے پوچھی نہ لین ہوئے مصبائی سر تے پورا تھان بن لے اپنا اندر بھی تے ویکھ کدی ہے، اللہ دی قسمیں عرس پہ بچوں نے نام لکھوا دیا، میرا نہیں حوصلہ پڑا جانا، داتا صاحب نے جی تاجدار ہیں پنجاب کے ہیں، شرم آتی ہے یار، جانے کی کہن گے وہ مصبائی سر تے پورا تھان بننا ہے اندر ویکھ اپنا کدی پتر، ہم حیات کے قائل ہیں، شرم اسیاں سے سامنے جایا نہیں، تینوں اپنی راتاں نہیں یاد، تینوں اپنے کام نہیں یاد، تو اللہ دے محبوب دی بارگاہ چاہیں تو کیمرہ کھڑ دے جب چلو پتر کو دل کاری پڑے دے کتے ساڈے سوڑے کھینچ لو، اتنے تو نہ کھینچو ہے یار، وہاں تو حضرت جی سانس بھی دیکھ کے لو، تو حضور نبی علیہ السلام کے دربار میں ہے، تو وہ بڑا پتر دھیان رکھنا، تو وہ کیا کہتا ہے جی میں اتنے گیا تو مینوں نور ہی نور لبا، پھر بابا بلے شاہ کہتے ہیں آپ فرماتے ہیں تینوں کعبے وچ پیا نور دسے ساڈے بت خانے وچ پیا حضور وسے، وہ تو اتنے بھی جا کے لائٹاں ہی ویکھ ویکھ قصور چ رہ کے وسدا ہی اندر ہے، تینوں کعبے وچ پیا نور دسے ساڈے بت خانے وچ پیا حضور وسے، میں کو نیڑے تے کو دور وسے تیرے اندر بار پلیتی ہے، تیرے اندر بار پلیتی ہے، ہاں پتر پلیتی تو اپنی نا، پھر سانوں بھی ساڈی واری آئی، ہوں تہاڈی ہے نا، ہوں میں ذرا اپنی بھی کرنا، پھر ساڈی واری آئی، پھر سانوں بلے شاہ صاحب کی کہندے نے فرماندے نے ملا چھوڑ دے علم کتاباں دا، یہ کتاباں تے ایس لیے سن تو مخلوق دی رہبری کریں، تو لڑا چھڑے آپس پڑھ کے، ملا چھوڑ دے علم کتاباں دا ایویں چایا ہی پار عذاباں دا، وضو کر لے شوق شراباں دا تیری نیت وچ بد نیتی ہے، ہاں پتر اپنا اندر سجاؤ میرے پترو، حضور اندر سجانے آئے تھے، گلیاں سج گئیاں، میں کوئی تنقید نہیں کر رہا پائی، الیکٹرانک میڈیا کا دور ہے، ہمیں کو کلپ کٹ کے منوں نویاں گالاں نہ پوائی ہوئے، ہاں جی ضرور سجاؤ، لیکن پتر ان گلیوں کے سجنے سے زیادہ حضور کو تمہارا اندر سجانا، لیکن پتر اس کا قطر مطلب نہیں کہ گلی نہیں سجانی، وقت کی ضرورت ہے، ضرور سجاؤ، ان فرانس والوں کو، ان جرمنی والوں کو بتاؤ ہمیں اپنے محبوب سے کتنا پیار ہے، ہاں پتر یہ وقت کی ضرورت، ہر گھر سجاؤ، ہر گلی سجاؤ، یہ اصل میں ہمارا حضور نبی علیہ السلام سے محبت کے اظہار کا انداز ہے، لیکن پتر اس کو بھی تو سجاؤ نا، اس کو بھی تو سجاؤ نا، یا علی تینوں کعبے وچ پیا نور دسے ساڈے بت خانے وچ پیا حضور وسے، میں کو نیڑے تے کو دور وسے تیرے اندر بار پلیتی ہے، ہاں تو یہ دیکھو نا حضرت جی دودھ کو ہم کیا کہتے ہیں جی اللہ کا نور ہے، وکھری گل ہے ہوں خالص کٹے نوں لبدا ہے حضرت جی، باقی یہ نور نہ چنگی کوئی نہیں کیتی ہے، اسی نور نال چنگی نہیں کیتی، خالص بیچارہ روح زمین تے کٹا ہی ہے جنہوں لب جے، باقی تے ہوں گجر بھی نہیں خالص پیندے ادھر جی، ٹھیک ہو گیا، تو چنگا نہیں اسی نور نہ کیتا، اللہ حضرت جی یہاں تو مولوی نبی علیہ السلام کو نور ماننے کو تیار نہیں ہے، اللہ ہدایت ہی دے بس، تو دودھ نور کا دے ہو گیا جی، بس اس کو تمثیلی طور پہ نور کہہ دیا گیا، اس کی سفیدی کی وجہ سے، اس کی سفیدی کی وجہ سے، اب دیکھیں نا میں کہتا ہوں حضرت جی تو پانڈا لے جا دودھ لے کر، تو انہوں جناب 200 روپیہ پھڑا کے نا تے کہہ جی 200 دا دودھ پا دیو میرے پانڈے چ، تے جو پانڈا گندا ہویا نا انہیں پتہ کی کہنا ہے، انہیں کہنا حضرت صاحب ٹھیک ہے پاویں تسی پیسیاں دا لین آئے ہو، دودھ اللہ دا نور ہے گندے پانڈے چ نہیں پائی دا ہے، ٹھیک ہو گیا جی، ایسے طرح ہی اللہ اس نے کیا کہنا ہے جی، اس نے کیا کہنا جی دودھ اللہ دا نور ہے گندے پانڈے چ، تے میں کہنا یار اتنے پیسے لے کے گجر بھی گندے پانڈے چ تمثیلی نور پان نوں تیار نہیں، تے پھر جڑا این نور ہے تے جڑا پھر اگوں دا نور ہے تیرے گندے پانڈے چ کیویں آن گے،
पुत्र भांडे साफ करो अपने अपने, इन्हें गंदा होना ही होना है, फिर साफ कर लो इनू, फिर तोबा दे साबन नाल फिर मांज लो इनू, इनू फिर नदामत दे अथरूआं नाल धो लवो, इन्हें गंदा होना ही होना है। लेकिन पुत्र गंदा रहन ना दईओ, गंदा होए फट तोबा कर लियो, गंदा होए फट माफ़ी मांग ली है। वक्त जान दिया है, अनकरीब पुत्र दरबार लगना और सारिया ने पेश होना है। ठीक है जी, बदला लैण वाला भी होएगा, माफ़ करने वाला भी होएगा, धोखा देने वाला भी होएगा, धोखा खाने वाला भी होएगा। लेकिन पुत्र मैं फैसलाबाद आया, मैं सारे अगे गुजारिश करांगा, पुत्र पूरी कोशिश करियो जो दरबार लगे तो असी धोखा देने वाले ना होइए, असी धोखा देने